बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी हमारा लेसन है इटालियन लैंग्वेज का और हम सीख रहे हैं इटालियन। तो हमारा जो लेसन है उसका टाइटल है, अनवान है, लर्न टू मेक सेंटेंसेस इन इटालियन विद वर्ब। फिक्रे बनाएं इटालियन में वर्ब के साथ। तो हम ऐसे लेसन जो हैं वो क्यों बना रहे हैं, इनका मकसद ये है, एक तो आपको जो वर्ब हैं उनकी समझ आए, तो दूसरा जब वर्ब को कंजुगेट करते हैं तो उसकी कंजुगेशन जो है उसकी समझ आए। यानी ये वर्ब जो है मुकम्मल शक्ल में नहीं रहता, इसको तोड़ना पड़ता है मुख्तलिफ जो हैं फॉर्म उनमें इस्तेमाल करने के लिए। तो काफ़ी सारे वर्ब होंगे, 500 से ऊपर होंगे वर्ब, वो हम सीखेंगे मुख्तलिफ लेसन में, उनके मीनिंग प्लस जो लफ्ज़ हम चूज़ करते हैं जिसके फ़िक्रे बनाते हैं, फ़िक्रे बनाना सीख रहे हैं। तो वो जो लफ्ज़ है वो खुद एक मुकम्मल जुमला होता है। यानी जैसे आपको सामने नज़र आ रहा है जुंजरे वर्ब है, तो इसका मतलब है इजाफा करना। तो जुंजी जो है वो सेकंड पर्सन है, सामने वाला बंदा जो, उसके लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन होगा वो केला, तो उसको बोलेंगे जुंजी, यानी कोई चीज़ ऐड करो, इजाफा करो। तो ये जब जुंजी बोलेंगे तो जहाँ भी जिस मौके के ऊपर बोलेंगे तो खुद एक ये एक मुकम्मल जुमला है। यानी जिस अगर बंदे को कहते हैं जूंजी तो उसको समझ आ जाएगा कि क्या चीज़ मुझको कह रहे हैं जूंजरे करने के लिए, जूंजी करने के लिए। तो इसकी जो सिग्निफिकेंस है इन लेसन की वो इस हवाले से ज़्यादा है कि हम वर्ब समझ रहे हैं। एक तो हमारी जो वर्ब की पहचान है, उसकी बैकग्राउंड है, उसका पता चलेगा, मीनिंग का पता चलेगा। और दूसरे जो डेली रूटीन में हम ये लफ्ज़ छोटे छोटे यूज़ करते हैं होते, तो ये वर्ब का हिस्सा हैं, लेकिन हमको इसकी उनकी बेस का नहीं पता होता कि उनकी बेस क्या है। तो उनकी बेस का पता चलेगा कि वो किधर से आए हैं। तो ये इन लेसन का मकसद। तो देखते हैं जी, ये हमारे फिक्रे अजूंजी आंके क्वेस्तो, इससे भी शामिल करें। ए मेलियो के नोन जूंजी altro, ये बेहतर है कि आप कुछ और शामिल ना करें। ए मेलियो बेहतर है कि नोन जूंजी के ना शामिल करें altro, कुछ और। नॉन अजूंजी altro materiale, दीगर मवाद शामिल ना करें। मटेरियल मटीरियल को कहते हैं, मवाद जो उसको, altro यानी दीगर। तो ये नीचे जो है वो रोमन उर्दू में लिखा गया है। अगर आपको उर्दू की ऊपर समझ नहीं आती तो आप नीचे रोमन उर्दू की ट्रांसलेशन देखकर इसको समझ सकते हैं। ये दूसरा हमारा वर्ड है जी, सेगवी। सेगवी निकला है सेगवीरे से, मतलब पीछा करना। सेगवीरे जो हमारे वर्ब हैं उनकी कंजुगेशन के लिहाज से तीसरी ये बनती है। पहले हैं आरे वाले, फिर एरे वाले, और फिर इसके तीसरी है कंजुगेशन ईरे वाले वर्ब। तो ये भी सेकंड पर्सन के लिए, सामने जो बंदा मौजूद है लेकिन है वो अकेला, तो उसको जब हम बोलेंगे सेगवी, तो जब ये बोलेंगे तो ये खुद एक मुकम्मल जुमला है। यानी जिस मौके के ऊपर आप बोलेंगे तो उसको समझ आ जाएगी कि मुझे ये क्या कह रही। सेगवी आ में, मेरे पीछे आओ। ये ज़्यादातर आपको, आप ऑफिस वगैरह में जाते हैं तो अगर कोई बंदा आपको एक जगह से दूसरी जगह लेके जा रहा है तो वो कहेगा सेगवी आ में, मेरे पीछे आओ, या इस दफ्तर से दूसरे दफ्तर जाना है, इस कमरे से दूसरे कमरे में जाना है, सेगवी आ में। तो इधर आपको ये इस चीज़ की समझ होनी चाहिए कि वो कौन सा वर्ब यूज़ कर रहा है और मुझे क्या कह रहा है। ये ना हो कि फिर आप उधर ही बैठे रहें। सेगवी क्वेलो के वोई, आप जो चाहते हैं उस पर अमल करें। यानी ये वोई जो है ये वर्ब वोलेरे से है। ये भी सेकंड पर्सन के लिए सिंगुलर हो, जो सामने बंदा मौजूद है। तो इस फिक्रे में कह रहे हैं कि वही करो जो आप चाहते हैं। पेरके नुन सेगवी अल्त्री कोलेगी, आप दूसरे साथियों की पैरवी क्यों नहीं करते हैं। पेरके मतलब होता है क्यों, नुन सेगवी, नुन नहीं, सेगवी सगवीरे करना, पीछा करना, उनको फॉलो करना।
altri colleghi یعنی دوسرے جو ساتھی کام والے ہیں. یہ تیسرا ہمارا ورڈ ہے جی انترا. انترا جو ہے وہ انترارے ورب سے ہے. انترارے کا مطلب ہے داخل ہونا کسی جگہ میں. تو یہ ہمارے جو ورب ہیں ان کے لحاظ سے فرسٹ کنجوگیشن ہے آرے والی. تو یہ ریگولر ورب ہے. تو یہ انترا تھرڈ پرسن کے لیے، تیسرے بندے کے لیے جو سنگولر ہو ہم یوز کرتے. انترا اس پہ تکوی داخل ہوں اور یہاں انتظار کرے. تو ادھر انترا کیوں یوز کیا گیا، انتری کیوں نہیں یوز کیا گیا، یہ ایک ہمارا علیحدہ ٹینس ہے، اس کو ہم پڑھیں گے تو ادھر ہم وہ چیز سمجھیں گے کیوں اس کو یہ چیز یوز کی گئی. اسپیتا جو ہے ورب اسپیتارے سے ہے، یہ بھی تھرڈ پرسن کے لیے یوز کرتے ہیں. کوئی کا مطلب ہے یہاں پر. dobbiamo controllare chi entra. ہمیں کنٹرول کرنا ہوگا کہ کون آتا ہے. تو ادھر جو ہمارا dobbiamo controllare ہے، یہ جو ہمارا ماڈل ورب ہے دویرے، اس کا ہے فرسٹ پرسن اور پلورل فارم. یعنی جب میں بات کروں گا اور میرے ساتھ کوئی اور بھی بندہ ہے تو ہم نے جب دویرے ورب یوز کرنا ہے تو ہم بولیں گے dobbiamo. ہمیں کرنا ہوگا، ہمیں ضرور، یعنی ضروری کام جو بھی کنٹرولار کنٹرول کرنا. تو یہ ادھر ایک اور کلیہ ہم اس میں سمجھ سکتے ہیں کہ جو ماڈل ورب ہے اس کے ساتھ مکمل ورب ہم استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ ماڈل ورب کا دویرے کا حصہ ہے اور ساتھ ہو گیا مکمل ورب. تو بہت سارے لیسن جو ہیں آلریڈی چینل کے اوپر ہیں ماڈل ورب کے بارے میں، تو اس کے کافی زیادہ ہم نے لیسن بنائے ہیں. تو اس کو کیوں میں زیادہ فوکس دیتا ہوں ماڈل ورب کے اوپر، کیونکہ جو نئے سیکھنے والے ہیں یا جنہوں نے جلدی یہ اسٹیپ جو ہیں فالو کرنے ہیں بول چال کے، تو سب سے پہلے اگر وہ ماڈل ورب کا کلیہ سیکھ لیتے ہیں کہ ماڈل ورب کے ساتھ مکمل ورب لگا کے، تو اس میں ہوگا کیا کہ آپ کچھ ورب یاد کریں جو ڈیلی روٹین میں آپ کو ورب چاہیے جن کا استعمال ہے. تو آپ ان وربوں کو سمجھیں، ان کے میننگ کا پتہ ہو. تو پھر ساتھ ہمارے 3 ماڈل ورب ہیں، وہ لیرے، دویرے، پوتیرے. تو بڑے مشہور ماڈل ورب ہیں اور ان کے جو ہم یوز کنجوگیشن ہے اس کو ہم ڈیلی روٹین میں یوز کرتے ہیں کافی سارے لوگ، لیکن ان کو اس کے بیک گراؤنڈ کا نہیں پتا کہ یہ ماڈل ورب کا حصہ ہیں یا کدھر سے آئے ہیں. تو اگر ہم ماڈل ورب کو صحیح طریقے سے سمجھ لیں اور ساتھ مکمل جو ورب ہیں وہ لگا لیں تو ہمارا بہت ساری جو بول چال ہے اس میں آسانی ہو جاتی ہے. اور ہم جب بھی کوئی بات کریں گے تو گرامر کے حوالے سے ہماری بات بھی صحیح ہوگی، اگلے بندے کو سمجھ بھی آئے گی. اور اگر مزید تھوڑا فوکس کر کے کنٹرول اس کو تیاری کرتے ہیں اس کی، تو جو اگلا بندہ دوسرے بندے بات کریں گے تو پھر ان کی بھی آپ کو سمجھ آئے گی. سے وہی منجارے انترا، اگر آپ کھانا چاہتے ہیں تو داخل ہوں. تو ادھر بھی وہی جو ہے ورب لیرے سے ہے، سیکنڈ پرسن ہے، سنگولر بندہ ہے لیکن سامنے والا ہے جو سامنے موجود ہے. تو منجارے ہوتا ہے کھانا کھانا. تو ادھر بھی کلیہ وہی ہے جو ماڈل ورب کا جو پیچھے میں نے بتایا آپ کو. تو ادھر بھی جو ہے ماڈل ورب کے ساتھ مکمل ورب وہ لگایا ہے. تو آسانی کے لیے، بہتر سیکھنے کے لیے مشورہ میں یہی دیتا ہوں کہ ماڈل ورب کو سیکھیں، اس کے کلیوں کا سیکھیں، اور جو مکمل ورب ہیں ان کے میننگ کو یاد کریں کہ ان کا مطلب کیا ہے. تو پھر آپ کو جو ہے آپ کے سیکھنے میں آسانی ہوگی. تو یہ ہمارا لیسن، امید ہے آپ کو پسند آئے گا. تو بار بار چیزیں ریپیٹ کرنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ اچھی طرح سمجھ لیں، بجائے اس کے کہ یہ ٹائم ویسٹ کرنا نہیں ہوتا. ایک بات کو ذہن میں بٹھانے کے لیے بار بار ریپیٹ کرتے ہیں، فوکس کرتے ہیں کہ یہ چیز آپ کے لیے اچھی ہے.